बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, सोशल मीडिया पर पेट्रोल महंगा होने की खबरें। शहरियों की बड़ी तादाद गाड़ियां लेकर पेट्रोल पंप्स पर पहुंच गई। पेट्रोल पंप्स पर गाड़ियों और मोटरसाइकिल्स की लंबी कतारें लग गई। आपको अपडेट कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर पेट्रोल महंगा होने की खबरें। शहरियों की बड़ी तादाद गाड़ियां लेकर पेट्रोल पंप्स पर पहुंच गई। पेट्रोल पंप्स पर गाड़ियों और मोटरसाइकिल्स की लंबी कतारें लग गई। बात करेंगे महर अली अकबर से, जो इस वक्त पेट्रोल पंप पर मौजूद हैं। जी महर, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं पीको रोड पेट्रोल पंप पे मौजूद हूँ और जैसा कि हम जानते हैं कि सोशल मीडिया पर जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं उनमें इजाफे की जो खबरें हैं वो भी गर्दिश कर रही हैं, जिसके पेश नज़र शहरियों ने जो है वो अपनी मोटरसाइकिलें, गाड़ियाँ और जो भी उनके पास कन्वेंस है उसको लेकर पेट्रोल पंप की जानिब जो है वो भाग रहे हैं कि और ख्वाहिशमंद भी हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से कबल ही वो अपनी जो टैंकियाँ हैं उनको फुल करवा लें। अगर मेरे कैमरामैन खालिद मलिक आपको जो है वो मेरे अकब में दिखा सकें कि यहाँ पर गाड़ियों की, मोटरसाइकिलों की और रिक्शे वालों की कितनी बड़ी तादाद मौजूद है जो कि पेट्रोल पंप पर यहाँ पर मौजूद भी हैं और जो इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से कबल ही हम अपनी टैंकियों को जो है वो पूरा भी करवा लें ताकि उनको ज़रा उनके कम पैसे लगे। इस हवाले से, इसी हवाले से मेरे साथ शहरी मौजूद हैं, एक चिंची रिक्शा वाले मौजूद हैं, उनसे हम जान लेते हैं। जी मुझे बताइएगा, आज रात भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है वो 25 से 27 रुपये तक की इजाफे का इम्कान है। इस पर आप क्या कहेंगे? कुछ भी नहीं कहना चाहते। क्या कहेंगे, बताएं तो सही। क्या कर सकते हैं, हम तो कुछ भी नहीं कह सकते, ना कुछ कह सकते ना कुछ कर सकते हैं। इनका कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जितना मर्जी इजाफा हो इस पर हम कोई भी अपना रद्द अमल नहीं देंगे, क्योंकि अब हम थक चुके हैं बार बार पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा देख देख कर। इसी वजह से मेरे साथ एक और रिक्शे वाले मौजूद हैं, उनसे हम जानते हैं। जी अगले 24 घंटों में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है वो तकरीबन 25 से 27 रुपये के इजाफे का इम्कान, इस पर क्या कहेंगे आप? हम कुछ भी नहीं कह सकते, हम तो यही कह सकते हैं हम गरीब आवाम के लिए आप कुछ करें, क्योंकि पेट्रोल मसनूआत बहुत महंगा हो चुका है, वो पेट्रोल डाल ही नहीं रहे। हमने कहा है इसको कम करना चाहिए। हमारे प्रेसिडेंट शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि हम तकरीबन इन मुआहिदों के बाद 90 या 85 का लीटर पेट्रोल करेंगे। बहुत शुक्रिया महर अली अकबर, हमें अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़े और आपको बताएं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की कयास आराइयां कतई झूठ हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का कहना है कि पेट्रोल और डीजल की कीमत में मजीद इजाफे का कोई फैसला नहीं किया गया। अफवाहों पर कान ना धरें, मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की कोई किल्लत नहीं है। आपको अपडेट कर रहे हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की कयास आराइयां कतई झूठ हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का ऐसा कहना है, पेट्रोल और डीजल की कीमत में मजीद इजाफे का कोई फैसला नहीं किया गया। अफवाहों पर कान ना धरें, मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की कोई किल्लत नहीं है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की कयास आराइयां कतई झूठ हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का कहना है कि पेट्रोल और डीजल की किल्लत में मजीद इजाफे का कोई फैसला नहीं किया गया। अफवाहों पर कान ना धरें, मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की कोई किल्लत नहीं है। आपको बता रहे हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की कयास आराइयां कतई झूठ हैं। इसी हवाले से बात करेंगे उमर असलम से कि मरियम औरंगजेब का मजीद क्या कहना है। उमर, बताइएगा। जी बिल्कुल, अब से कुछ देर कबल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान और वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगजेब ने ट्वीट करते हुए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की तरदीद की है। मरियम औरंगजेब का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की कयास आराइयां कतई झूठ है। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमत में मजीद इजाफे का कोई फैसला नहीं किया। उन्होंने कहा कि उन्होंने अवाम से और मीडिया से दरख्वास्त की है कि अफवाहों पर कान ना धरें, मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की कोई किल्लत नहीं, अफवाहें फैलाने से इज्तनाब करें। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगजेब का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के हवाले से हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई फैसला नहीं किया गया। उन्होंने अपने ट्वीट में वाज़ेह किया है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की कयास आराइयां कतई झूठ हैं और हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमत में मजीद इजाफे का कोई फैसला नहीं किया। जी, अफवाहों पर कान ना धरें, उमर असलम अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। अभी आपको बताएं, शहर में गैस बहरान संगीन होने के खदशात, सोई नॉर्दर्न गैस कंपनी के सिस्टम से 40% गैस पावर हाउसेस को मुंतकिल कर दी गई। घरेलू सार्फिन के लिए 20 घंटे गैस की बंदिश का फैसला।
شہر میں صنعتی سیکٹر کے بعد گھریلو صارفین بھی لوڈ شیڈنگ کا شکار ہونے لگے ہیں۔ سوئی ناردرن گیس کمپنی کے سسٹم سے 40% گیس پاور ہاؤسز کو منتقل کر دی گئی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ سوئی ناردرن گیس کمپنی کے سسٹم سے 800 ملین کیوبک فٹ گیس بجلی کی پیداوار بڑھانے کے لیے پاور ہاؤسز کو منتقل کی گئی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ کمپنی کے پاس مجموعی طور پر 1800 ملین کیوبک فٹ گیس سسٹم پر موجود ہے۔ پاور ہاؤسز کو گیس منتقل کرنے سے شہر میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 20 گھنٹے تک جا پہنچا ہے۔ کم پریشر کی وجہ سے شہر کے بیشتر علاقوں میں کھانا پکانے میں دشواری کا سامنا ہے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، شہر میں بنیادی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ اوپن مارکیٹ میں درجہ دوئم کے کوکنگ آئل اور گھی کی قیمتوں میں 8 روپے کا مزید اضافہ ہو گیا۔ مہنگائی کے ستائے شہریوں نے مخلوط سرکار کو کھری کھری سناتے۔ شہر میں مہنگائی کے سونامی کی تباہ کاریاں جاری ہیں۔ گھی اور آئل کی قیمتوں کا نہ تھمنے والا طوفان صارفین کی جیبیں خالی کر رہا ہے۔ منگل کے روز درجہ دوم کا گھی کی قیمت 8 روپے کلو اور درجہ دوم خوردنی تیل 8 روپے لیٹر مہنگا ہو گیا۔ ہمارے بندے ہم کیا کریں، مجبوری ہے، کھانا پڑتا ہے۔ انہیں بھائی میں اپیل کروں گا وزیر اعظم سے جو چیزیں انہیں سستے کر دیں۔ درجہ دوم گھی کی قیمت 528 روپے کلو سے بڑھ کر 536 روپے کلو ہوگی اور کوکنگ آئل کے دام بھی 528 روپے سے بڑھا کر 536 روپے لیٹر کر دیے گئے۔ کمپنیوں کی جانب سے بھی قیمتیں بڑھانے پر کریانہ میٹنز نے بھی نئے نرخوں کا اطلاع کر دیا۔ کہ وہ 600 میں پڑ گیا ہے، 580 روپے دے رہے ہیں، چینی 90 روپے دے رہے ہیں۔ بہت مہنگائی ہو رہی، کی کر سکتے ہیں۔ ایک بندہ کی کرے گا اتنے رولا پاوے گا، تو ساری عوام رولا پاوے تو پھر گل بنتی۔ ہر بندہ ہی کہڑا ہے وہ آپ مجبوری تو پھر روٹی پوری کرے کہ عوام کے پیچھے حکومت پیچھے جائے۔ شہریوں نے کہا کہ مخلوط سرکار کے دور میں تو تبدیلی سرکار سے بھی زیادہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ عام آدمی کے لیے بچے پالنا بھی مشکل کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین ثاقب ملک کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ ابھی آپ کو بتائیں، سونے کی قیمت 4600 روپے تک بڑھ گئی۔ فی تولہ سونے کی قیمت 1,44,600 کی بلند ترین سطح پر 22 کیرات فی تولہ سونا 1,32,100 روپے کا رہا۔ 21 کیرات فی تولہ سونا 1,26,060 روپے میں فروخت۔ اسی حوالے سے مزید اپڈیٹ جانیں گے شہزاد خان عبدالی سے۔ جی شہزاد، بتائیے گا۔ جی بالکل، بین الاقوامی صرافہ بازاروں اور مارکیٹوں میں سونے کی قیمتوں میں تیزی دیکھی جا رہی ہے، جس کے باعث شہر لاہور سمیت ملک بھر کے صرافہ بازاروں اور مارکیٹوں میں بھی سونے کی قیمتوں کو پر لگ چکے ہیں۔ آج ایک ہی روز میں سونے کی قیمتیں 4,600 روپے تک بڑھ گئی ہیں، جس کے بعد خالص 24 کیرات فی تولہ سونے کی نئی قیمت 1,44,600 روپے سامنے آئی ہے، اور اسی طرح 22 کیرات فی تولہ سونا 1,32,100 روپے کا ہو گیا ہے، جبکہ صرافہ بازاروں اور مارکیٹوں میں 21 کیرات فی تولہ سونے کی نئی قیمت 1,26,060 روپے سامنے آئی ہے۔ اور اس حوالے سے شہر کی صرافہ برادری اور جیولر برادری کا یہ کہنا ہے کہ عالمی مارکیٹوں میں چونکہ سونے کی قیمتوں میں تیزی دیکھی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ڈالر کی قدر میں بے تحاشا اضافہ ہو رہا ہے، تو اسی وجہ سے سونے کی قیمتیں جو ہے وہ مزید بڑھ رہی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ڈالر اور بین الاقوامی مارکیٹوں میں سونے کی قیمتیں مزید بڑھی تو مقامی صرافہ بازاروں میں بھی سونا مزید مہنگا ہو جائے گا۔ جی، سونا مزید مہنگا ہو جائے گا۔ شہزاد خان عبدالی اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، ڈالفن اسکواڈ کا فیلڈ میں تنظیمی ڈھانچہ تبدیل کر دیا گیا۔ ڈالفن اسکواڈ فیلڈ میں ڈائریکٹر SHOs کو جواب دہ ہوں گے۔ SP ڈالفن سعد عزیز کا کہنا ہے کہ تنظیمی ڈھانچہ تبدیل کرنے سے شہر میں اسٹریٹ کرائم پر قابو پایا جا سکے گا۔ ڈالفن کی جو ٹیمز ہیں ان کو ہم نے شفل کر کے ان علاقوں میں ان کی کنسنٹریشن بڑھائی ہے جہاں پہ کرائم کی شکایت زیادہ ہے۔ اس حوالے سے جو لاہور کے تقریباً کرائم سے متاثرہ تھانے زیادہ ہیں ان میں ڈالفن کی ٹیموں کی تعداد بڑھائی گئی ہے، اور جہاں پہ قدرے کم کرائم ہے وہاں سے ہم نے ڈالفن کی ٹیمز کو موو کیا ہے۔ سیکنڈلی، ہم ڈالفن کی ٹیموں کی جو تھانہ جات کے ساتھ کوارڈینیشن ہے SHO کے ساتھ اور پیٹرولنگ آفیسرز کے ساتھ، اس کو بہت بہتر بنا رہے ہیں، کیونکہ یہ آفیسرز آن گراؤنڈ موجود ہوتے ہیں اور ان کے پاس فرسٹ ہینڈ انفارمیشن آ رہی ہوتی ہے تھانے میں آنے والی درخواستوں کے تھرو یا 15 کالز کے تھرو کہ کرائم کہاں پہ زیادہ ہے۔ تو اس حوالے سے ڈالفن کی ٹیموں کو SHOs کے ساتھ انٹیگریٹ کرنا تاکہ SHOs بھی ان کی پرفارمنس کو مانیٹر کریں اور ان کو اس بات کا پتہ ہو کہ ان کے علاقوں میں کون کون سی ٹیمیں کام کر رہی ہیں اور تھانہ جات کی ٹیموں کو کہاں پہ ڈپلوائے کرنا ہے اور ڈالفن کی ٹیمز کو کہاں ڈپلوائے کرنا ہے۔ تو اس حوالے سے CCPO صاحب نے ہمیں ہدایات جاری کی تھیں، تو اس حوالے سے ان کی انٹیگریشن بہت بہتر کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ڈالفن کی ٹیم آن گراؤنڈ موجود ہوتی ہیں، تو جو بھی اینٹی سوشل ایلیمنٹس یا کرمنل ایلیمنٹس لاہور کی سڑکوں پہ موجود ہیں ان کو ڈالفن کی ٹیمز رینڈم سنیپ چیکنگ کے تھرو، جس میں ہم رینڈم ناکے لگاتے ہیں، لوگوں کو چیک کرتے ہیں اور اپنے پاس جو ہمارے پاس ای پولیس پوسٹ سافٹ ویئر موجود ہے اس سافٹ ویئر کے تھرو
ہم چیک کرتے ہیں کہ آیا کہ اس شخص کا کوئی کرمنل ریکارڈ ہے، آیا کہ جس بائک پر وہ ٹریول کر رہا ہے یا جس گاڑی میں وہ موجود ہے وہ چوری کی ہے یا کسی ڈکیتی میں استعمال ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. تو ٹیکنیکل بنیادوں پہ بھی ہم کرائم فائٹنگ کے حوالے سے رینڈم سنیپ چیکنگ کے تھرو جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کوٹ لکھپت کے رہائشی غریب شہری کو بجلی کا بڑا بل، ایک پنکھا اور ایک بلب چلانے پر 1,09,736 روپے کا بل آ گیا. اسی حوالے سے بات کریں گے، فہد قیوم نے ہمیں جوائن کیا ہے. فہد بتائیے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ جی بالکل، اپنے ناظرین کو بتائیں کہ یہاں پر ایک حیرت انگیز قسم کی سٹوری ہے کہ ایک شخص میرے پاس آئے ہیں، انہوں نے بتایا کہ ان کا بل آیا ہے 1,10,000 روپیہ. تو میں نے سوچا کہ انہوں نے پتہ نہیں کتنے ہزار یونٹ استعمال کر لیے، مگر میں نے ان کا جب بل دیکھا تو ان کے بل پہ 102 یونٹ جو ہیں وہ استعمال ہوئے ہیں، اور 102 یونٹ استعمال کرنے پر ان کو 1,09,000 اور کچھ روپے کا جو ان کو بل آیا ہے. ویسے اصولاً اگر ان کے مطابق دیکھا جائے تو بل بنتا ہے 102 یونٹ پہ 1,200 روپے کا بل بنتا ہے. میرے ساتھ موجود ہیں، ان کی کہانی ان سے زبانی جان لیتے ہیں. جی سر مجھے بتائیں ذرا. میرا 1,200 بل بنتا پہ میں میٹر ریڈر کو گیا، سارے کو گیا تار جو جگہ پہ تو ادھر تھانے کمپلین کر دیتی نے. اچھا، انہوں نے آپ کے خلاف تھانے بھی کمپلین کر دیا کہ 1,10,000 کا بل دیں؟ ہاں جی، تھانے کمپلین کی تھی نا، تھانے بیٹھا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کتنی بجلی استعمال کرتے ہیں؟ آپ کے گھر کیا کیا چیزیں چلتی ہیں؟ ایک بلب، ایک پنکھا، ٹینکی کر رکھی، پانی بھر گئے تھے نہ موٹر، اس تو بعد بے فضول نہیں چلانی. اچھا، صرف آپ کا ایک پنکھا اور ایک بلب چلتا ہے اور موٹر کبھی کبھار چلاتے ہیں، نہ کوئی اے سی نہ کوئی پنکھا؟ نہ کوئی اے سی، نہ پنکھا، نہ گل، نہ بات. بالکل ناظرین، آپ نے دیکھی کتنی افسوسناک یہ ایک صورتحال ہے کہ آپ دیکھیں کہ 700 سے 800 روپے روزانہ کمانے والا شخص جس کو 1,10,000 بل آ جائے وہ کہاں سے ادا کرے گا؟ اپنا گھر چلائے گا یا اپنے باقی معاملات دیکھے گا؟ اور غفلت کی انتہا دیکھیں کہ لسکو کے پاس یہ گئے، ان کے دفتر میں گیا اور ان کو جا کے انہوں نے اطلاع بھی دی ہے کہ ہمارے صرف 102 یونٹ چلے ہیں جو کہ اوپر درج ہیں، اور اس کے باوجود جو ان کا بل ہے وہ 1,09,000 اور کچھ روپے آ چکا ہے. اگر ان کی باقی بل کی ہسٹری دیکھی جائے تو اس میں چند 100، 1,000، 1,200، 1,700، 1,800 اس طرح سے بل آئے. ان کی جو بیوی ہیں وہ بھی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. اچھا باجی، آپ بتائیں کہ آپ کیا کہہ رہی تھی کہ تھانے انہوں نے آپ کو طلب کیا، تو کیا کہتے ہیں یہ لوگ؟ تھانے انہوں نے کہا کہ تہاڈا پرچہ ہویا، اپنے ادھر آؤ فارغ کرو پرچے پیسے پوسے. پر میں بھائی میرے کو پیسے نہیں ہے، میں انہیں بل نہیں بھر سکتی، یہ بل ختم کرو. کہ میں ایس سی او کو بھی گئی تو ایس سی او نے میری گل نہیں سنی. جی ان کا جو ہے کوٹ لکھپت ڈویژن ہے، اور کوٹ لکھپت ڈویژن کے تحت جو ہے ان کا جو بل ہے وہ اس وقت 1,10,000 بل آیا ہے، اور ہم نے آپ کو دکھایا بھی ہے، یہ میرے ساتھ کھڑے ہیں، موجود ہیں. تو ان کی حکام بالا سے اور اعلیٰ جو حکام ہیں ان سے درخواست ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے انصاف کیا جائے، نہ کہ کیونکہ غریب آدمی کی کمر تو ویسے ہی مہنگائی سے ٹوٹ چکی ہے، مگر 1,10,000 کا بل تو ان کے ساتھ سراسر زیادتی ہے. اتنا بل کہاں کہ جو کہ ان کا بنتا ہی نہیں ہے. جی اعلیٰ حکام نوٹس نے. بہت شکریہ فہد قیوم، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. پی ٹی آئی کے دورہ حکومت میں پنجاب کے اساتذہ کے لیے 20,000 ٹیبلٹس کی خریداری کا بڑا سکینڈل. پنجاب حکومت نے ٹیبلٹس کی خریداری پر تحقیقات کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی. محکمہ اسکول ایجوکیشن کے ایڈیشنل سیکرٹری کی سربراہی میں بنائی گئی کمیٹی نے انکوائری شروع کر دی. کمیٹی جلد ہی اپنی رپورٹ حکومت کو پیش کرے گی. انکوائری کی رپورٹ آنے تک پی ایم آئی یو کو وینڈر کے بل کلیئر کرنے سے بھی روک دیا گیا ہے. پی ٹی آئی کے دورہ حکومت میں سرکاری اسکولوں کے لیے 35,000 روپے مالیت کا فی کس ٹیبلٹ 48,900 روپے میں خریدا گیا تھا. تحریک انصاف کے دور میں اسکولوں کے لیے ٹیبلٹس کی خریداری کا یہ سب سے بڑا سکینڈل ہے. اس میں سنگل بٹ کے ذریعے من پسند کانٹریکٹرز کو ٹھیکہ دے کر یہ ٹیب مارکیٹ سے مہنگے داموں خریدے گئے تھے. دوسری جانب نئی لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2022 کا مسودہ تیار. محکمہ بلدیات نے ایکٹ کا مسودہ حکومت کو پیش کر دیا. نئے بلدیاتی ایکٹ کے تحت میٹروپولیٹن کارپوریشنز کی تعداد 11 کی بجائے 9 رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. پی ٹی آئی کے دور حکومت میں بلدیاتی نظام 2021 میں نیبرہڈ اور ولیج کونسل کی شامل کی گئی شرک بھی ختم کر دی گئی. نئے بلدیاتی نظام میں لاہور سمیت 9 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میٹروپولیٹن کارپوریشنز ہوں گے. نئے بلدیاتی ایکٹ کے مسودے کے مطابق ٹاؤن کونسل کی تعداد 27 ہوگی. میونسپل کارپوریشن کی تعداد 16 کی بجائے 17 ہوگی اور میونسپل کمیٹیوں کی تعداد 234 ہوگی. لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 میں میونسپل کمیٹیوں کی تعداد 182 تھی. نئے ایکٹ میں ڈسٹرکٹ کونسل کی تعداد 35 ہی رکھی گئی ہے. تحصیل کونسل کی تعداد 137 رکھی گئی ہے. نئے ایکٹ کے مطابق مجموعی طور پر بلدیاتی اداروں کی تعداد 459 ہوگی. یونین کونسل کی تعداد 2013 کے بلدیاتی ایکٹ کے مطابق 4015 ہوگی.
बिजली की बचत और स्ट्रीट लाइट्स मरम्मती अखराजात में कमी के लिए अहम फैसला। स्ट्रीट लाइट्स के लिए सोडियम लाइट्स खरीदारी और तनसीब पर पाबंदी आयद। सिर्फ 9 सड़कों की 437 लाइट्स को LED पर मुंतकिली से सालाना 87 लाख रुपए की बचत का तखमीना लगाया गया। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने बिजली की बचत और स्ट्रीट सोडियम लाइट्स मरम्मती अखराजात में कमी के लिए अहम फैसला करते हुए सोडियम लाइट्स खरीदारी और तब्दील करने पर पाबंदी आयद कर दी। कमिश्नर लाहौर ने इंतजामिया को 5 साला मंसूबा तरतीब देने की हिदायत करते हुए कहा कि पूरा शहर की स्ट्रीट लाइट को LED लाइट्स पर मुंतकिल किया जाए। पहले मरहले में लाहौर की 9 सड़कों को मुकम्मल तौर पर LED पर मुंतकिल किया जाए। कमिश्नर लाहौर ने कहा कि अगर MCL बजट इजाजत दे तो मंसूबा जल्दी भी मुकम्मल हो सकता है। कमिश्नर लाहौर ने स्ट्रीट लाइट्स के लिए नई सोडियम लाइट्स की खरीदारी पर पाबंदी लगा दी और कहा कि एडमिनिस्ट्रेटर MCL पाबंदी ऑर्डर जारी करेंगे। आगे बढ़े और आपको बताएं, OPD में मरीजों को मुफ्त अद्वियात की फराहमी के सिलसिले में फॉलो अप मीटिंग। सेक्रेटरी सेहत अली जान खान ने इजलास की सदारत की। एडिशनल सेक्रेटरी टेक्निकल आसिफ अल्ताफ और एडिशनल सेक्रेटरी ड्रग्स मोहम्मद सुहेल की शिरकत। मेडिकल यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स की इजलास में शिरकत। मजीद इजलास का अहवाल जानते हैं अजमत आवान से। जी अजमत, अपडेट कीजिएगा। जिला पंजाब हमजा शहबाज के हिदायत में आज महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ में जो सेक्रेटरी अली जान की सरदाई में आज OPD में मुफ्त अद्वियात के लिए फॉलो मीटिंग का इनकाद किया गया और मीटिंग में अली जान की जानिब से कहा गया कि टीचिंग अस्पतालों को OPD के 99% अद्वियात की मुश्तरका लिस्ट फराहम की गई है और टीचिंग अस्पतालों की हदायत की गई है कि मिसिंग अद्वियात की खरीदारी के लिए फौरी इश्तिहारात जारी किए जाएं। जबकि सेक्रेटरी सेहत का मजीद कहना था कि OPD में 99 अद्वियात की हर वक्त मौजूदगी को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि वज़ीर पंजाब 1 जुलाई को 5 टीचिंग अस्पतालों के OPD में मरीजों के मुफ्त अद्वियात की फराहमी के मनसूबे का बाकायदा इफ्तिताह खुद करेंगे, जबकि दूसरे मरहले में दीगर अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। जबकि वज़ीर पंजाब हमजा शहबाज सेक्टर की अपग्रेडेशन में खुसूसी दिलचस्पी ले रहे हैं। जबकि 5 जुलाई को वज़ीर पंजाब। बहुत शुक्रिया अजमत आवान, आप अपडेट कर रहे थे। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास प्री मानसून तैयारियों का जायजा लिया गया। हमजा शहबाज ने अंडरग्राउंड वाटर टैंक की तामीर जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की। कमिश्नर लाहौर ने डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट, आबादी के इनखला और फ्लड प्लान पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत आला सतह इजलास में बिजली खंभों पर करंट से बचाव के लिए इंसुलेशन रबर पेंट कराने की तजवीज़ का जायजा लिया गया। कमिश्नर ने ब्रीफिंग दी कि सेवर लाइनों की डिसिल्टिंग का अमल तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। थर्ड पार्टी इवैल्यूएशन जारी है। मॉनिटरिंग के लिए डिस्ट्रिक्ट फ्लड कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है। लाहौर में 16 डिस्पोजल स्टेशन पूरी तरह फंक्शनल हैं। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने कहा कि नेक नियति से आवाम की खिदमत कर रहे हैं। इस मौका पर ख्वाजा अहमद एहसान, मियां मुश्तबा शुजाउर रहमान, सैयद तौसीफ शाह, सेक्रेटरी हाउसिंग आपाशी, डिप्टी कमिश्नर MD सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और दीगर हुकाम भी शरीक थे। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी के दरमियान बिलावल हाउस में मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, सियासी सूरत हाल और वर्किंग रिलेशनशिप पर तबादला ख्याल। आसिफ अली जरदारी ने हमजा शहबाज को पंजाब की वज़ारत आला का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ के हमरा ख्वाजा सलमान रफीक, अता तारड़, मलिक अहमद खान समेत दीगर लीगी रहनुमा बिलावल हाउस पहुंचे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के हमरा वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, शर्जील मेमन, सैयद हसन मुर्तज़ा, अली हैदर गिलानी समेत दीगर ने हमजा शहबाज का इस्तकबाल किया। मुलाकात में ज़िमनी इंतखाबात मुश्तरका तौर पर लड़ने पर इत्तफाक किया गया। हमजा शहबाज शरीफ का कहना था कि अवाम की खिदमत के सफ़र में एक हैं और एक ही रहेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी जमात है, साथ लेकर चलेंगे। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद अवाम की खिदमत के लिए है। सियासत को इबादत समझता हूँ और इज्तिमाई फैसले का कायल हूँ। आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आला हमजा शहबाज के एजाज़ में जोहराना भी दिया। दूसरी जानिब CPO लाहौर बिलाल सिद्दीक कामियाना की ज़ेर सदारत CIA लाहौर का इजलास। CCPO ने तमाम बड़े केसेस ट्रेस करने पर CIA पुलिस की कारकर्दगी पर इजहार इत्मीनान किया। इजलास में SP CIA आसिम इफ्तिखार, DSP CIA और मुतालिका CIA अफसरान ने शिरकत की। सरबराह लाहौर पुलिस बिलाल सिद्दीक कामियाना ने CIA लाहौर की मजमूई कारकर्दगी का जायजा लिया। SSP CIA लाहौर आसिम इफ्तिखार ने अब तक एजेंसी की कारकर्दगी के बारे में ब्रीफिंग दी। इस मौका पर CCPO ने कहा कि CIA लाहौर ने कत्ल, इक़दाम कत्ल, अगवा, डकैती के हाई प्रोफाइल केसेस में खतरनाक मुल्ज़िमान की रिकॉर्ड मुद्दत में गिरफ्तारी यकीनी बनाई है।
अभी आपको बताएं, सेंट्रल पंजाब इंटर डिविजनल अंडर 19 क्रिकेट टूर्नामेंट, डिविजनल अंडर 19 क्रिकेट टूर्नामेंट कोचेस का इंतखाब कर लिया गया। शाहिद अली खान लाहौर डिवीजन की टीम के कोच होंगे। इंटरसिटी क्रिकेट टूर्नामेंट लाहौर की 2 टीमों के कोचेस कोचिंग पैनल में हाफिज शहबाज से मजीद जानते हैं। जी हाफिज शहबाज, बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ज़रिए तमाम 10 जून से जो डिवीजन अंडर 19 टूर्नामेंट शुरू होने जा रहा है, उसके लिए सेंट्रल पंजाब के जो 4 डिवीजन के कोचेस का ऐलान कर दिया गया है और उसमें टेस्ट क्रिकेटर शाहिद नज़ीर जो कि फैसलाबाद की टीम हालिया इंटरसिटी टूर्नामेंट की चैंपियन हुई है, उसके वो कोच हैं, उनको लिया गया। इसके साथ साथ साबिक टेस्ट क्रिकेटर मंसूर अमजद जो है, उन्हें सियालकोट और गुजरांवाला डिवीजन की जो मुश्तरका टीम बनेगी उसका हेड कोच लगाया गया है। जबकि लाहौर की जो टीमें थी, जिनकी हालिया टूर्नामेंट में सबसे नाकाम तरीन कारकर्दगी रही है, 6 की 6 टीमें जो थी, 5 टीमें पहले राउंड में फारिग हुई, जबकि एक टीम जो सेमीफाइनल में पहुंची वो भी सिर्फ 83 रन बना सकी थी। उसके 2 कोचेस को हैरानकुन तौर पे, एक को शाहिद अली खान को लाहौर, जबकि रईस अमजद को सरगोदा की टीम का जो है डिवीजन का कोच लगाया गया है, जिसको लेकर खासी तशवीश पाई जाती है क्रिकेट हलकों में। खासतौर पर सरगोदा का जो मुकामी कोच है उसको नजरअंदाज करके लाहौर अपडेट कर रहे थे। शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।